हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे काइंड्स ऑफ रिप्रोडक्शन। तो रिप्रोडक्शन की कितने काइंड्स हैं, कितने टाइप्स कितनी तरह के रिप्रोडक्शन हैं, सही। तो ये चैप्टर क्योंकि प्लांट्स के बारे में है तो हम लोग रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स के बारे में ही पढ़ेंगे, सही। तो रिप्रोडक्शन जो है दो तरह के होते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो इन दोनों को पढ़ने से पहले आप लोग जो है ये समझ लें कि रिप्रोडक्शन क्या होता है। इस चैप्टर के शुरू में भी मैंने आप लोगों को बताया, एक दफ़ा दोबारा सुन लीजिए। रिप्रोडक्शन जो है किसी भी ऑर्गेनिज़म का बेसिक करेक्टरिस्टिक्स है और ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें ऑर्गेनिज़म अपनी तरह का ही ऑर्गेनिज़म प्रोड्यूस करता है, पैदा करता है, ताकि वो अपनी नस्ल को बढ़ा सके, सही। तो रिप्रोडक्शन क्या होता है? ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस सेम टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स इन ऑर्डर टू इंक्रीज देयर रेस। तो ये हो गया रिप्रोडक्शन। अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है कि रिप्रोडक्शन मेथड इन विच नो मेल और फीमेल सेल्स आर इन्वॉल्व्ड। तो रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है रिप्रोडक्शन का एक ऐसा तरीक़ा है जिसमें मेल और फीमेल सेल्स इन्वॉल्व नहीं होते हैं। मेल और फीमेल सेल्स से मुराद मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल्स जिसमें स्पर्म और एग वगैरह था, सही। तो इसमें मेल और फीमेल सेल्स इन्वॉल्व नहीं होते हैं, यानी इनकी एब्सेंस में ही रिप्रोडक्शन होती हैं। मेल फीमेल सेल्स के बग़ैर ही रिप्रोडक्शन होता है, मेल फीमेल सेल्स के बग़ैर ही नया पौधा बनता है, सही। तो इस किस्म के रिप्रोडक्शन को एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं, सही। तो ये कैसे होता है, मतलब मेल और फीमेल सेल्स की गैर मौजूदगी में नया पौधा कैसे बनता है। एनी सेल्स और पार्ट ऑफ द body of organism develops and produce new plants। तो पौधे के किसी भी हिस्से से, सही, कोई एक सेल या एक खुलिया जो है वो निकलता है या फिर वो ग्रोथ करता है। आहिस्ता आहिस्ता उनकी ग्रोथ से ही वो जब बड़ा होता है तो उनकी ग्रोथ से ही वो नया पौधा बन जाता है। पौधे के किसी भी हिस्से से एक सेल जो है वो उनकी नशोनुमा होती है, वो डेवलप होता है और उससे नया पौधा बनता है। ये कैसे होता है? वो बडिंग से होता है। बडिंग मतलब प्लांट्स के साइडों पे आप लोगों ने देखा होगा कि छोटे छोटे बर्ड्स या नोट्स होते हैं, कुछ इस तरह के, सही, इस तरह के होते हैं। तो ये क्या है? नोट्स। इनमें से ही जो है नया पौधा निकलेगा, सही। तो ये तो बड़ा करके दिखाया गया है, ये नोट है, सही। तो वो बर्ड इससे छोटा सा होता है, सही। तो क्या है कि बर्ड अपीयर्स ऑन द बर्ड अपीयर्स फ्रॉम द वेजिटेटिव पार्ट्स। ये छोटे छोटे बर्ड्स जो है वो कहाँ से निकलते हैं कि वेजिटेटिव पार्ट्स ऑफ प्लांट से ही निकलता है, सही। अब ये वेजिटेटिव पार्ट्स क्या है? वेजिटेटिव पार्ट्स जो है रूट्स, स्टीम और लीफ को कहते हैं, सही। यानी वेजिटेटिव पार्ट्स पौधे का रूट भी हो सकता है, स्टीम भी हो सकता है और लीफ भी हो सकता है। यानी इन तीनों में से किसी भी हिस्से से जो है वो बर्ड निकल सकता है, फिर उसी बर्ड से ही जो है नया पौधा बनेगा, सही। छोटे छोटे से नोट्स जैसे आप लोगों ने देखे होंगे, सही, उसमें से जब नया पौधा निकलता है और वो अपने शाख से या फिर अपने स्टीम से या रूट से अलग होकर एक नया पौधा बनाता है, तो उसको जो है उस हिस्से को वेजिटेटिव पार्ट्स कहते हैं। और ये जो है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ही होता है, सही। तो ये हो गया वेजिटेटिव पार्ट्स। अब वेजिटेटिव प्रोपेगेशन भी होती है, सही। यानी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को वेजिटेटिव प्रोपेगेशन भी कहते हैं, सही। अब वेजिटेटिव प्रोपेगेशन क्या होता है? अ मेथड ऑफ एसेक्सुअल
reproduction, in which new plants are produced from roots, stem, leaf and buds. وہی بات ہے جو ہم لوگوں نے پہلے بھی بتائی کہ ویجیٹیو پروپگیشن کیا ہے، کہ یہ جو ہے ایسیکشول ریپروڈکشن کا ایک طریقہ ہے. صحیح، ایسیکشول ریپروڈکشن کا ایک طریقہ ہے جس میں جو ہے نیو پلانٹس جو ہے، یہ نیو پلانٹس کیسے نکلتے ہیں؟ وہ کسی بھی روٹ سے نکل سکتا ہے، کسی بھی مطلب پیرنٹ پلانٹ کے روٹ سے، اسٹیم سے، یا پھر لیو یا کہ برڈ سے ہی جو ہے جب نیا پودا بنتا ہے تو اس کو جو ہے ویجیٹیو پروپگیشن کہتے ہیں. اور یہ جو ہے اے سیکشول ریپروڈکشن کا ہی ایک طریقہ ہے، ایک میتھڈ ہے. صحیح. اب ویجیٹیو پروپگیشن کے بھی مزید ٹائپس ہیں. اس کے کتنے ٹائپس ہیں؟ اس کے 2 ٹائپس ہو سکتے ہیں: نیچرل ویجیٹیو پروپگیشن، آرٹیفیشل ویجیٹیو پروپگیشن. نیچرل ویجیٹیو پروپگیشن میں کون کون سی مثالیں ہیں؟ اس کی کون کون سی مثال ہے؟ صحیح، کیا کیا ایگزامپل آ سکتے ہیں؟ رنرز ہو سکتا ہے، سکرز ہو سکتے ہیں، انڈر گراؤنڈ اسٹیم پروڈکشن ہو سکتا ہے. رنرز میں کیا ہوتے ہیں کہ اس میں جو ہے اس کی ایگزامپل اسٹرابیریز وغیرہ جو ہے یہ رنرز کی ہی ایگزامپل میں آتی ہے. صحیح. اور سکرز میں منٹ وغیرہ جیسے پودینہ وغیرہ نہیں ہے، یہ جو ہے سکرز کی ہی ایگزامپل میں آ سکتے ہیں. اور انڈر گراؤنڈ اسٹیم پروڈکشن جیسے آلو، پیاز، لہسن، ادرک وغیرہ نہیں ہے، یہ جو ہے انڈر گراؤنڈ اسٹیم پروڈکشن میں آ سکتے ہیں. صحیح. یہ تینوں کیا ہے؟ نیچرل ویجیٹیو پروپگیشن کی ہی مثالیں ہیں. صحیح. اور آرٹیفیشل ویجیٹیو پروپگیشن میں کٹنگ، گرافٹنگ اور لیئرنگ آتی ہیں. صحیح. کٹنگ میں مطلب کہ کسی بھی مطلب گلاب کے پھول کو کاٹ کر جو ہے وہ اس کا ایک قلم کاٹ کے، اس کو قلم کاری کہتے ہیں کٹنگ کو، کہ گلاب کے پھول کا ایک حصہ، ایک شاخ کو کاٹتے ہیں، پھر دوسری زمین میں پھر اس کو کہیں پہ بھی لگا دیتے ہیں، پھر اسی ایک شاخ سے ہی گلاب کا ایک نیا پودا نکلتا ہے. صحیح. تو اس طریقے سے قلم کاری کرتے ہیں. گرافٹنگ میں پیوند کاری مطلب ایک یہاں پر آپ لوگوں کے لیے دکھایا گیا ہے کہ ایک پلانٹ ہے، اس کے مطلب یہ ایک اسٹیم ہے، مطلب دوسرے پودے کے اسٹیم کو یہاں سے کاٹ کر کچھ اس طرح سے کاٹا جاتا ہے تیر کی طرح کا. صحیح. تو پھر اس کو اس کے اندر ہی باندھ دیتے ہیں کچھ اس طریقے سے. صحیح. اس کے اندر یہاں پر کٹ لگاتے ہیں درمیان میں، تو پھر اس کو اس کے اندر باندھ دیتے ہیں رسی سے. صحیح. تو یہ گرافٹنگ کہلاتی ہے، مطلب پیوند کاری. تو اس سے جو نیا پودا بنے گا وہ جو ہے گرافٹنگ، یہ آرٹیفیشل ویجیٹیو پروپگیشن میں آئے گا. صحیح. اور تھرڈ ٹائپ آپ لوگوں کے پاس لیئرنگ ہے. لیئرنگ میں کیا ہوتا ہے کہ کوئی بھی پلانٹ ہے اس کی اسٹیم میں سے ہی وہ آگے جا کر جب زمین میں دب جاتا ہے تو پھر وہ زمین کے اندر جانے سے کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ہے روٹ کا کام کرتا ہے. مطلب ایک پلانٹ ہی ہے، وہ آگے جا کر کیا ہوتا ہے کہ پلانٹ کی اسٹیم ہی ہے. صحیح. وہ آگے جا کر زمین کے اندر ہی مطلب یہاں پر انڈر گراؤنڈ میں ہی دب جاتا ہے، تو پھر یہاں سے یہاں پر یہ روٹ کی طرح کا کام کرتا ہے اور یہاں سے نیا پودا نکلتا ہے. تو پھر اس کو جو ہے لیئرنگ کہتے ہیں. صحیح. یہ ہو گیا ویجیٹیو پروپگیشن. میں نے اسٹوڈنٹس کافی حد تک کوشش کی ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھا دوں، کیونکہ بک میں کافی حد تک کمپلیکیٹڈ بتایا گیا تھا، تو آپ لوگ بک سے بھی ریڈنگ کر لیں. اگر کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے تو پھر آپ لوگ پوچھ لیں. صحیح.